अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाज़रीन, ममालिक के और लोगों के ताल्लुकात ख़राब होते रहते हैं और उसकी कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन उसूली तौर पे ऐसा होना चाहिए, मेरा ऐसा मानना है कि जब भी ताल्लुकात ख़राब हों तो ऐसे नोट पर छोड़ना चाहिए कि दोबारा से वापसी का रास्ता बन सके। पाकिस्तान और सऊदी अरब बहुत अच्छे दोस्त हैं, काफ़ी अरसे से एक दूसरे का साथ भी देते आए। बहुत सारे मुश्किल औकात में पाकिस्तान ने सऊदी अरब की मदद की और हाल ही में और बहुत अरसा पहले भी सऊदी अरब की जानिब से पाकिस्तान की मुश्किल मौक़ों के ऊपर मदद की है। लेकिन कुछ महीनों से ताल्लुकात डिक्लाइन का शिकार थे, पस्ती की जानिब जा रहे थे और उसकी कई वजूहात थी। अभी जो लेटेस्ट एक वजह थी और बड़ी जो वजह थी वो ये थी कि पाकिस्तान को इजराइल को तस्लीम करने के लिए कन्विंस करने की कोशिश की जा रही थी और इसके लिए सऊदी अरब को इस्तेमाल किया जा रहा था, क्योंकि इजराइल और अमेरिका को लगता था कि सऊदी अरब के ज़रिए पाकिस्तान को टैकल किया जा सकता है, क्योंकि पाकिस्तान का इजराइल को लेके काफ़ी हार्ड किस्म का स्टांस था और बड़ा वाज़े किस्म का मौक़िफ़ था शुरू से। जब से पाकिस्तान बना तकरीबन एक साल के वक्फे के साथ इजराइल भी वजूद में आता है और पाकिस्तान भी उस वक्त वजूद में आता है। अब जब इजराइल के क़याम का ऐलान किया जाता है तो उस वक्त तमाम अरब ममालिक जो थे उनकी जानिब से इनकार किया जाता है कि वो इस चीज़ को तस्लीम नहीं करेंगे और उसी वक्त 7 के करीब जो अरब ममालिक हैं उनकी जानिब से मिलकर अटैक किया जाता है इजराइल के ऊपर। अब उस वक्त पाकिस्तान की जानिब से जो फ़लस्तीन के लोग थे उनको सपोर्ट किया गया और कायदे आज़म के हुक्म के ऊपर हमने वहाँ पर असलहे की तरसील तक भी की। तो इस चीज़ को लेकर पाकिस्तान का शुरू से एक बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ था कि फ़लस्तीनियों को जब तक उनके हुकूक नहीं दे दिए जाते तब तक पाकिस्तान फ़लस्तीन के हुकूक की खातिर इजराइल को तस्लीम नहीं करेगा। तो ऐसे में एक लॉजिकल सी एक बात बनती है कि तकरीबन 2016 या 2018 की बात है कि जब एक मिनिस्टर थे अमेरिका के, उनकी जानिब से जो ऑफिशियल फ्लोर था उसके ऊपर खड़े होकर कहा गया कि ये जो बात आप करते हैं कि पाकिस्तान तस्लीम कर ले या फिर सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक जो हैं वो इजराइल को तस्लीम कर लें और फ़लस्तीन के मसले को हल किए बगैर तस्लीम कर लें, इसका सवाल ही पैदा नहीं होता। तकरीबन जो है 50-60 साल से हम ये चीज़ देखते आ रहे हैं कि तमाम तर जो अरब ममालिक हैं वो इस चीज़ के पीछे खड़े हैं कि हम तब ही अपने ताल्लुकात बेहतर करेंगे इजराइल के साथ जब फ़लस्तीनियों को उनके हुकूक दिए जाएंगे। तो तब भी इजराइल से ये आवाज़ें उठती थी कि हम इस चीज़ को करके दिखाएंगे, हमारे पास ऑल्टरनेट मौजूद हैं। और उन्होंने तकरीबन 3 से 4 साल पहले से ये कहना शुरू कर दिया कि पहले के जो अरब थे वो अब वो नहीं रहे, उनकी सोच जो है उसमें तब्दीली आ रही है, उनके वे ऑफ थिंकिंग में तब्दीली आ रही है, उनका जो मुस्तकबिल को देखने का जो अंदाज़ है उसमें तब्दीली आ रही है। तो आने वाले वक्त में आप देख सकेंगे कि फ़लस्तीन के मसले को हल किए बगैर भी हम दीगर जो अरब ममालिक हैं उनको अपने हक़ में राम कर लेंगे, उनको इजराइल को तस्लीम करने के ऊपर मजबूर कर लेंगे या उनको कायल कर लेंगे। तो अभी जो तमाम तर सूरत हाल चल रही है उसमें यही देखने को आ रहा है कि तमाम तर अरब ममालिक जो हैं वो तस्लीम करने जा रहे हैं इजराइल को। अब ऐसे में पाकिस्तान की बड़ी क्रूशल किस्म की एक पोजीशन थी। एक तो ये कि इस्लामिक वर्ल्ड में वाहिद जो है एटॉमिक सुपर पावर है और इस लिहाज से इसकी पोजीशन जो है, इसकी स्ट्रेंथ, इसका पलड़ा जो है वो भारी है, इसकी वेटेज जो है वो काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान को दी जाती है और राइटफुली सो ये बनती भी है। अब ये है कि जब पाकिस्तान की जानिब से इनकार कर दिया गया तो सऊदी अरब ने शायद अभी जो मैं अक्सर एक बात करता हूं कि तमाम तर चीज़ें, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जब मुल्कों के रिलेशन की बात करें तो उसके एविडेंस बहुत सारी चीज़ों के सामने नहीं आते। तो ऐसे में कौन सी हैपनिंग किस वक्त में हुई और उन चीज़ों को कड़ी से कड़ी जब मिलाई जाती है, जब पैटर्न मिलाए जाते हैं, पैटर्न बनते हैं, तो तब बहुत सारी चीज़ें क्लियर होना शुरू हो जाती हैं। तो मेरी एक परसेप्शन है, कोई हार्ड एविडेंस नहीं है इस चीज़ को लेके। मुझे लगता है कि जब पाकिस्तान मुश्किल में था, जब मौजूदा हुकूमत इक़्तिदार में आई, तब पाकिस्तान ने शायद पाकिस्तान के सामने प्रपोज़ल रखा गया होगा कि आप इजराइल के साथ ताल्लुकात बेहतर करें या मामलात आगे बढ़ाएं। तो पाकिस्तान ने कहा होगा कि ठीक है, हमारे जो इकनॉमिक कंडीशन है
وہ تقریباً خراب ہو چکی ہے، پاکستان دیوالیہ ہونے کے قریب ہے۔ اگر آپ پاکستان کو بیل آؤٹ کرتے ہیں، پاکستان کی اس تمام تر صورتحال میں مدد کرتے ہیں، تو پھر ہم اس چیز کے اوپر سوچ سکتے ہیں کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں گے یا نہیں کریں گے۔ تو اس وقت سعودی عرب کی جانب سے پاکستان کو تقریباً $3 ارب جو ہے وہ پاکستان کو دیا گیا، اور اتنی ہی مالیت کا ڈیفر پیمنٹس کے اوپر آئل بھی دیا گیا کہ آپ کو ہم تیل دیتے ہیں، آپ اس کی ادائیگی جو ہے، جب آپ کے پاس پیسے ہوں گے تب آپ اس کی ادائیگی ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو ہوا یہ کہ جب پاکستان سے یہ مطالبہ رکھا گیا، یہ تمام تر پیسے دے دیے گئے، اور جب پاکستان سے کہا گیا جی اب وقت ہے کہ آپ ہمارا جو مطالبہ ہے اس چیز کے اوپر بات کریں، تو تب پاکستان کی جانب سے، اگر آپ کو یاد ہو، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اس وقت کہا تھا کہ ہم نے OIC سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ جو اسپیشل اجلاس طلب کرے کشمیر کی انیکسیشن کے حوالے سے۔ تو اس وقت سعودی عرب کی جانب سے، کیونکہ سعودی عرب OIC کا سربراہ ہے، تو سعودی عرب کی جانب سے اس چیز کے اوپر انکار کیا گیا۔ تو یہ پاکستان کی جانب سے ڈیمانڈز رکھی گئی، اور جو لگتا ہے وہ یہ تھا کہ پاکستان نے شاید کہا ہوگا کہ آپ ہمارا مسئلہ کشمیر جو ہے اس کو حل کر دیں، تو ہم پھر اس چیز کے اوپر بھی بات کر سکتے ہیں، اس چیز کے اوپر بھی ہم اپنا سٹانس جو ہے اس کو تھوڑا سا لینیٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن سعودی عرب کے جو مفادات ہیں بھارت کے اندر، اور بھارت کے ساتھ جو عرب ورلڈ کے تعلقات اوور دا ایئر بہتر ہوئے ہیں، اس چیز کو لے کر وہ اتنا بڑا رسک نہیں لے سکتے تھے کہ اتنی بڑی منڈی جو ہے، اتنی بڑی جو انویسٹمنٹ ہے، اتنی بڑی جو ٹریڈ ان ممالک کے ساتھ بھارت کی چل رہی ہے، اس کو داؤ پر لگائیں صرف پاکستان کے اسٹانس کے لیے۔ کیونکہ اگر کشمیر کا معاملہ حل کرنا تھا یا کشمیر کے اوپر پاکستان کا ساتھ دینا تھا، تو اس چیز کے لیے بھارت کے ساتھ تعلقات جو تھے ان کو کمپرومائز کرنا ضروری تھا، کمپرومائز ہونا لازمی تھا۔ کیونکہ پاکستان کے اگر آپ ساتھ کھڑے ہوں گے واضح اسٹانس کے ساتھ، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بھارت کے اگینسٹ جا رہے ہیں، جس کو وہ کسی طور پر افورڈ نہیں کر سکتے تھے۔ تو ایسے میں شاہ محمود قریشی کی جانب سے کافی زیادہ فرسٹریشن کا اظہار کیا گیا، اور ودن پاکستان اور بیرون ملک بھی تنقید کا نشانہ بنایا گیا کہ وداؤٹ اینی ریزن آپ نے یہ سب کیا۔ لیکن آگے چل کر پتہ چلا کہ اس کی ریزن یہ تھی کہ اسرائیل کو تسلیم کروانے کے حوالے سے سعودی عرب پاکستان کے اوپر دباؤ ڈال رہا تھا۔ اب ہوا یہ کہ پاکستان نے جب انکار کیا، تو ایک تو انہوں نے OIC کا اجلاس طلب کرنے سے انکار کر دیا، اور دوسرا یہ تھا کہ جب پاکستان کی جانب سے فل فلیج انکار کیا گیا، اور 3 سے 4 انٹرویوز میں لوکل اور انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے دیے گئے، اور اس میں کیٹاگوریکلی کہا گیا کہ کچھ بھی ہو جائے، آپ جتنا مرضی پریشر ڈال لیں، میری حکومت جاتی ہے تو چلی جائے، لیکن یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اسرائیل کو ہم تسلیم کریں۔ فلسطینیوں کے جب تک 2 اسٹیٹ جو ایجنڈا ہے اس کو ان کے حقوق کے مطابق حل نہیں کیا جاتا، ہم اس چیز کو اسرائیل کو تسلیم کرنے کے معاملے کے اوپر، اس بات کے اوپر ہم سوچنا بھی گوارا نہیں کریں گے۔ تو جب اتنا واضح قسم کا سٹانس آ گیا، تو تب سعودی عرب نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم نے جو آپ کو پیسے دیے تھے، ٹھیک ہے، وہ ہمیں پیسے واپس کریں۔ تو ایسے میں اگرچہ یہ مشکل وقت تھا، لیکن یہاں پر دیکھنے کی بات یہ ہے کہ ہمارے لیے جہاں پر سروائیول کا یہ معاملہ تھا، ہمارے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ تھا، ہمارے ملک کی سلامتی کا ایشو تھا، ہمارے لیے یہ پیسے بڑی اہمیت کے حامل تھے۔ لیکن سعودی عرب کو اگر دیکھا جائے، سعودی عرب کی ویلتھ کو دیکھا جائے، تو سعودی عرب کے لیے یہ پیسے بالکل میٹر نہیں کرتے تھے، لیکن سعودی عرب نے اتنے مشکل وقت میں پاکستان سے وہ پیسے نکلوائے۔ اب ہوا یہ کہ ایسے وقت میں چائنا جو تھا اس نے پاکستان کی مدد کی، اور وہ پیسے جو ہم نے وہاں پر دینے تھے سعودی عرب کو، وہ پیسے ہمیں پرووائڈ کیے چائنا نے، اور چائنا کی مدد سے ہم نے وہ پیسے جو ہے وہ وہاں پر ان کو فراہم کر دیے۔ اب اس کا فائدہ یہ ہوا کہ چائنا سے جو ہم نے پیسے لیے وہ قرض کے طور پر نہیں لیے، وہ کچھ ایسے طریقے سے لیے گئے کہ وہ قرض بھی کنسیڈر نہ ہو، اور ہمارے جو ایکسٹرنل جو ریزروز ہیں ان میں بھی کمی نہ آئے، اور وہ بھی اسی طرح سٹیبل رہیں، اور ہم جو پیسے ہیں سعودی عرب کے وہ بھی واپس کر سکے۔ اور اس کے بعد بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے جب حال ہی میں دورہ کیا گیا سعودی عرب کا، تو اس وقت اس سے پہلے جو پاکستان کے تعلقات سعودی عرب کے ساتھ رہے ہیں، وہ ایک حکومتی سطح سے زیادہ وہ ملٹری سطح کے تعلقات زیادہ مضبوط سمجھے جاتے تھے، کیونکہ ہولی پلیسز کی جو سیکیورٹی ہے، بہت سارے جو سعودی عرب کے اندر کے معاملات ہیں، وہاں پر پاکستان بہت بڑی تعداد میں جا کر، بہت بڑے لیول کے اوپر جا کر ان کی مدد کیا کرتا تھا۔ تو ایسے میں آرمی چیف جب وہاں پر جاتے ہیں تو ان کا آگے
अगर पास्ट के जितने भी इंटरेक्शन हैं उनको देखा जाए तो वहाँ पर जाकर जो शाह सुलेमान से मुलाकात होती थी या जो सेकंड पावरफुल पर्सन है, अगर 2015 से ऑनवर्ड की बात की जाए तो मोहम्मद बिन सुलेमान से मुलाकात हुआ करती थी और अहम उमूर या जो भी चीज़ें डिस्कस करनी होती थी वो डिस्कस की जाती थी। लेकिन इस मरतबा ये हुआ कि मोहम्मद बिन सुलेमान ने मुलाकात से वाज़े तौर पर इनकार किया और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात नहीं की गई। अब यहाँ पर पाकिस्तान ने, शायद पाकिस्तान को लगता था कि वो कोई ऐसा बीच का रास्ता निकाल लेंगे कि वो सऊदी अरब को भी इज़राइल को भी तस्लीम नहीं करना पड़ेगा और ताल्लुकात भी हमारे टोटली जो है वो ख़राब नहीं होंगे। अब पाकिस्तान ऐसा क्यों चाहता था, इसके ऊपर बात कर लेते हैं। पाकिस्तान कभी भी अफोर्ड नहीं कर सकता था कि वो लाखों के हिसाब से जो पाकिस्तानी वहाँ पर मौजूद हैं, वहाँ पर रोज़गार उनको दिया जाता है और वहाँ पर वो पैसे कमा कर वो पाकिस्तान भेजते हैं, एक पाकिस्तान के लिए रेवेन्यू जनरेट करते हैं। तो इतनी बड़ी मार्केट जो है और इतना बड़ा एक सोर्स ऑफ इनकम जो है पाकिस्तान उसको लूज़ नहीं करना चाहता था। इसके साथ साथ होली प्लेसेस हैं मुसलमानों की, दो सबसे बड़ी और सबसे फार मोस्ट इम्पोर्टेंट होली प्लेसेस हैं वहाँ पर, और पाकिस्तान मुकम्मल अगर कता ताल्लुकी पर आ जाता और गुस्से में आकर कहता कि आपने हमारा मुतालबा नहीं माना तो हम ये वाले कदम उठाने जा रहे हैं, तो ऐसे में पाकिस्तानियों का नुकसान तो होना था। लेकिन ये होना था कि फिर जब हज या उम्रे के लिए पाकिस्तानियों ने जाया करना था तो पाकिस्तानियों को बहुत कम कोटा दिया जाना था और बहुत सारे मामलात में पाकिस्तानियों को तंग किया जाना था। तो ऐसे में एक ऐसे कह लें कि रीज़नेबल स्टांस यही बनता था कि मामलात को जब तक ये कंट्रोल में रह सकते हैं उनको कंट्रोल में रखा जाए। यही बात है कि हमने देखा कि जब भी वज़ीर आज़म इमरान खान ने इंटरव्यू दिया और नाम लेकर ये पूछा गया कि क्या ये मुल्क आपके ऊपर दबाव डाल रहा है, क्या इन ममालिक की तरफ से आपके ऊपर इज़राइल को तस्लीम करने के हवाले से दबाव है, तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये कहकर इनकार कर दिया नाम बताने से कि हमारे दोस्त हैं और हमारे ताल्लुकात, अगरचे उस वक्त ताल्लुकात बेहतर नहीं थे और अभी भी उस लेवल पर नहीं हैं, तो उस वक्त कहा गया कि हमारे दोस्त ममालिक हैं और हमारे ताल्लुकात उनके साथ अच्छे हैं तो हम उनके बारे में बात नहीं करेंगे, हम उनका नाम नहीं लेंगे। लेकिन जो अहम और बड़ी डेवलपमेंट हो रही है वो ये है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो एक ताल्लुकात में एक डेंट पड़ा था उससे बड़ा फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है भारत। आर्मी चीफ जो हैं भारत के, उन्होंने हाल ही में दौरा किया है सऊदी अरब का, यूएई का, और बड़े लेवल के ऊपर मिलिट्री इंगेजमेंट करने की कोशिश की गई है और जो सी लेवल के ऊपर जो इंगेजमेंट है उसको बढ़ाने के ऊपर भी इत्तेफाक किया गया है और असलहे की सप्लाई के हवाले से और ऑयल की तरसील के हवाले से बहुत बड़े एग्रीमेंट किए गए हैं इन दोनों ममालिक के दरमियान। तो ऐसे में अगर बिल्कुल पाकिस्तान इक्वेशन से निकल जाता तो पाकिस्तान का इसमें बहुत बड़ा लॉस था और पाकिस्तान ऐसे था कि पाकिस्तान एक खुला ग्राउंड फ्राहम कर रहा है भारत को कि वो इन ममालिक के साथ ताल्लुकात अपने मज़ीद बेहतर कर ले। तो ऐसे में पाकिस्तान ने अपनी कोशिशें जो थी उनको जारी रखा और डिफरेंट चैनल्स के थ्रू पाकिस्तान ने ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश करता रहा। अगरचे MBS का जो स्टांस है वो अभी भी हार्ड है, वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात जो हैं उनको उस लेवल पर नहीं ले जाना चाहता जहां पर पाकिस्तान चाहता है। लेकिन जो शाह सुलेमान है वो इस चीज़ के हक़ में है कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को मज़ीद ख़राब नहीं करना चाहिए और वहाँ पर जो शहज़ादे हैं, बहुत सारे जो ऑफिशियल्स हैं, उनके जो प्रिंस हैं, वो इस चीज़ के कायल हैं कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को हमें बेहतर रखना चाहिए। क्यों कि आने वाले वक्त में अगर इज़राइल के ग्रेटर प्लान की बात करें, दीगर मामलात को देखा जाए तो आने वाले वक्त में इज़राइल सऊदी अरब को और दीगर अरब ममालिक को डीच कर सकता है। जो एक पास्ट रहा है, जो एक हिस्ट्री रही है, उसको देखा जाए तो ये इस तमाम तर सूरत हाल से फ़ायदा उठा सकता है। तो ऐसे में पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क होगा जो कि मुश्किल वक्त में चाहे नाराज़ भी हुआ तो वो सऊदी अरब की मदद करेगा। तो अगर पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बिल्कुल ख़राब होंगे तो ऐसे में पाकिस्तान के लिए डिसीजन लेना, डिसाइड करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए सऊदी अरब के भी ये हक़ में है कि वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बेहतर करें। यही वजह है कि जो पाकिस्तान में सऊदी अरब के एम्बेसडर हैं, उनकी जानिब से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की गई है और ताल्लुकात को बेहतर बनाने के ऊपर और दोबारा पहले जैसे ताल्लुकात करने के ऊपर बातचीत की गई है। अब यहाँ पर जो अहम चीज़ डिस्कस की गई है, जिसके ऊपर थोड़ा सा सऊदी अरब को कंप्रोमाइज़ करना पड़ा और थोड़ा सा पाकिस्तान को कंप्रोमाइज़ करना पड़ा, वो ये था
کہ پاکستان کا مطالبہ رہا ہے کہ OIC کے پلیٹ فارم سے کشمیر کا معاملہ اٹھایا جائے اور اس کے لیے اسپیشل اجلاس طلب کیے جائیں۔ تو اس میں سعودی عرب کی جانب سے ریکویسٹ کہہ لیں یا ایک ڈیمانڈ رکھی گئی ہے کہ آپ جو OIC کے معاملے کے اوپر جو کشمیر کے ایشو کو اٹھانے کی بات کرتی ہیں اس کے اوپر تنقید ہمارے اوپر تھوڑی سی کم کر دیں، اور ہم یہ ہے کہ جو آپ کے اوپر ہم پریشر بلڈ کر رہے تھے اسرائیل کو لے کے یا دیگر معاملات جو ہیں، ہم اس چیز کو لے کر آپ کو زیادہ اب تنگ نہیں کریں گے۔ تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو پاکستان کے بھارت کو لے کر جو تحفظات تھے ان کے اوپر سعودی عرب کچھ معاملات میں مدد کرے گا، اور جو پاکستان کے جو چیزیں ہیں جس کے اوپر بھارت کے ان ممالک کے ساتھ تعلقات کو لے کر پاکستان جو تنقید کا نشانہ بناتا ہے، تو وہاں پر تھوڑا سا پاکستان لینیٹ قسم کا بیہیویئر جو ہے وہ شو کرے گا۔ اب اس تمام تر صورتحال میں ایک چیز تو واضح ہو جاتی ہے کہ جہاں پر جو عرب ممالک ہیں وہ اپنا پیسہ دیکھ رہے ہیں، وہ لالچ میں ہیں کہ وہ اپنی اتنی بڑی جو انویسٹمنٹ ہے اس کو داؤ پر نہیں لگانا چاہتے۔ UAE کی بات کریں تو تقریباً $100 ارب کے قریب ان کی آپسی ٹریڈ جو ہے بھارت کے ساتھ وہ پہنچ چکی ہے، اور اگر سعودی عرب کی بات کریں تو یہ تقریباً $28 ارب تک اس وقت یہ ٹریڈ لیول پہنچا ہوا ہے، اور آنے والے وقت میں یہ ابھی جو انگیجمنٹ کی گئی ہے آرمی چیف جو بھارت کے ان کی جانب سے، تو یہ ٹریڈ لیول جو ہے وہ آنے والے وقت میں بلکہ سالوں میں بہت زیادہ بڑھ سکتا ہے۔ تو ایسے میں پاکستان کے لیے ضروری تھا کہ وہ سعودی عرب کو انگیج کرے تاکہ بھارت کی جو انٹرویژن ہے، بھارت کا جو انٹرفیرنس ہے اس کو زیادہ سے زیادہ کم کیا جا سکے، اس کو منیمائز کیا جا سکے تاکہ بھارت کو کنٹرول میں کیا جا سکے، اور سعودی عرب کے ساتھ بھی تعلقات بہت قریبی نہیں لیکن اس لیول پر رکھے جائے جہاں پر نہ سعودی عرب ہمیں ڈکٹیٹ کرے اور نہ ہم اس طریقے سے کوئی ایسی ڈیمانڈ کریں جو کہ سعودی عرب کو ناگوار گزرے۔ تو یہ تمام تر صورتحال اس وقت چل رہی ہے، تمام تر سینیریو میں جہاں پر مشرق وسطیٰ میں حالات خراب ہو رہے ہیں، ایسے میں پاکستان کے لیے ضروری تھا کہ پاکستان ایسی پوزیشن پر رہے جہاں پر وہ اپنی ڈیمانڈز کرنے کی آنے والے وقت میں ڈیمانڈز کر سکے، یا ایٹ لیسٹ پاکستان سے اس طرح کے مطالبات نہ کیے جائیں جس طرح سے امریکہ کرتا رہا ہے، اور پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ نہ کیا جائے۔ تو یہ اہم ڈیولپمنٹ تھی جو کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کو لے کر حال ہی میں ہو رہی ہیں، اور آنے والے وقت میں مزید انگیجمنٹ جو ہیں آفیشیل سطح کے اوپر وہ ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ تو آج کی ویڈیو سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو آج کا ٹاپک پسند آیا، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ انفارمیٹو تھا تو اس کا فیڈ بیک لازمی دیں، اور ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔